क्या डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को ईरानियन लीडर खमैनी के खिलाफ हमला करने से रोक दिया? और क्या ये जंग जो अब 4 दिन मुकम्मल कर रही है खत्म होने का कब नाम लेगी? लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदेद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं इजरायली और ईरानियन हमले जो एक दूसरे के ऊपर जारी हैं पिछले 4 दिन से, जब इजराइल ने ईरान की टॉप मिलिट्री लीडरशिप को मार दिया और खत्म कर दिया बेसिकली, और न्यूक्लियर साइट से भी अटैक किए, और इसके अलावा सिविलियन एरियाज में भी अटैक किए। जो कमांडर्स थे ईरान के वो अपने घरों पे थे जब उन पे हमला हुआ, और कई की फैमिलीज भी जाबाक हो गई, शहीद हुई। दूसरी जानिब से इजराइल ने जो के ऊपर जो हमले हुए ईरान की तरफ से, उसके अंदर भी फलस्तीनी भी जहां बाक हुए हैं और इजरायली यहूदी भी जहां बाक हुए हैं। इस वक्त ये सबसे टॉप टॉपिक है पूरी दुनिया में, सब फोकस इसके ऊपर है। यूक्रेन, ये वो, किसी की और की बात नहीं कर रहा, सिर्फ गाजा तक की यानी लोग अब बात नहीं करे, इजराइल और ईरान की बात कर रहे हैं। गाजा की बात हो रही है, ऐसा नहीं कि नहीं हो रही, मगर सरे फहरिस्त इस वक्त ईरान और इजराइल के दरमियान जो ये जंग है वो है। और स्पेशली G7, ये जो दुनिया की सबसे टॉप 7 इकोनॉमीज, उनकी मुलाकात हो रही है कनाडा के अंदर, और कनाडा में अल्बर्टा में मुलाकात हो रही है। जॉइंट कम्युनिके की कोई उम्मीद नहीं है। कार्नी और ट्रंप की मुलाकात ऑन द कार्ड्स। इसके अलावा कियर स्टारमर भी हैं, मैक्रोन भी हैं, और ज़ेलेंस्की भी आएंगे एक्चुअली, स्पेशल गेस्ट। मगर यूक्रेन, और जैसे मैंने जिक्र किया, यूक्रेन, गाजा, वर्ल्ड इकोनॉमी, उसको सब चीजों ने ओवरशैडो कर लिया है ईरान इजराइल ने, क्योंकि फिलहाल ईरान ने थोड़ा तहम्मुल का इजहार किया है। उसने बराह रास्त जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के ऊपर टैंक्स हैं, टैंकर हैं, जो ऑयल टैंकर्स चल रहे हैं, जो बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट एनर्जी कॉरिडोर है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, दुनिया का 25% जो तेल है वहां से गुजरता है। अगर उसको किसी तरीके से ब्लॉकेड किया जाए या वहां पे अटैक शुरू हो ईरान की तरफ से, तो वर्ल्ड इकोनॉमी बहुत मुतासिर हो सकती है। वैसे ही दिन शुरू होते ही हमने देखा कि किस तरीके से ग्लोबल ऑयल फ्यूचर्स मार्केट्स टम्बल डाउन की, बिकॉज ईरान और इजराइल को लेकर एक बहुत बड़ा खदशा है। अच्छा, एक चीज और, ये G7 में मुलाकातें कर रहे हैं, इन सब ने इजराइल को कंडेम नहीं किया, कहा कि इजराइल के पास अपना दिफा करने का हक है। इन्होंने कंडेम किया ईरान को अटैक करने से पहले भी। मगर अब सब चीजें आहिस्ता आहिस्ता वाजे हो रही हैं। एक और चीज जो वाजे हो गई है कि डोनाल्ड ट्रंप लग रहा है कि वो कुछ किरदार अदा करने जा रहा है, क्योंकि इजराइल ने और नेतन्याहू ने अमरीकी मुदाखलत का मुतालबा कर लिया है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि इजराइल सोच रहा था कि वो अमेरिका को घसीट लेगा, मगर अमेरिका के अंदर लोग घसीटने के लिए इतना तैयार नहीं है, और इसी हवाले से ट्रंप ने इजरायली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू को ये कहा कि अली खमेनी, जो ईरान के स्पिरिचुअल लीडर हैं, डी फैक्टो रूलर हैं ईरान के, उनको असैसिनेट करना या उनको कत्ल करना इतना एक अच्छा इरादा नहीं होगा, नॉट अ गुड आइडिया, वो कहते हैं। और प्रेसिडेंट जो है ट्रंप, उन्होंने ये इस बात के ऊपर बज़ाहिर तौर पे तो बात नहीं की, लेकिन एक इंटरव्यू हुआ है फॉक्स न्यूज के साथ नेतन्याहू का, उसने कंफर्म भी नहीं किया, मगर ये रॉयटर्स की खबर थी कि ट्रंप ने वीटो कर दिया था प्लान आयतुल्लाह खमैनी को कत्ल करने का, जो इजराइल के ऊपर था। इजराइल पीछे पड़ा हुआ है, उनके जो मिनिस्टर्स हैं वो भी ये सब बातें कर रहे हैं, मगर बात वाजे होके आ गई है कि इतना आसान नहीं है अली खमैनी को मारना। दुनिया के अंदर एक सी चेंज आ चुका है, तब्दीली आ चुकी है। सबसे बड़ा फोर्स अब इस सब, क्योंकि अमेरिका अपने आप को इतना स्ट्रेच आउट कर लिया कि अब नेतन्याहू भी उसके काबू में नहीं है, या वो एक मकसद के तहत अमेरिका की जो फॉरेन पॉलिसी
انہیرنٹلی کہ اپنے آپ کو ایکسپینڈ کرنا، آکیوپائی کرنا، اس پہ مبنی ہے. تو اب اس سچویشن کے اندر اسرائیل اپنے آپ کو بالکل اکیلا پاتا ہے. ایران کے میسائلز تقریباً 100 کے قریب ایران نے میسائل فائر کیے ہیں. ان کی مقدار کم سے کم ہوتی جا رہی ہے کیونکہ آبویسلی ایک فائنائٹ چیز ہے، میسائل فائر کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اور ایران چاہے گا کہ اس کے پاس ریزروز موجود ہوں اگر اٹیک کرنا ہے. تو اب جیو پولیٹیکل رینگلنگز، کیونکہ امریکہ نے تو اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہو کے اپنی موو کر دی، رائٹ؟ چائنا کدھر ہے اس پوری کتھا کے اندر؟ کیا کر رہا ہے چین؟ کچھ کر بھی رہا ہے کہ نہیں کر رہا چین؟ چین بہت کچھ کر رہا ہے. خاموشی کے اندر ہی چین نے بہت چیزیں، بہت حدود پار کر لیے ہیں، اور اسی لیے شاید چائنا اب اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایگزرٹ کر سکتا ہے، وہ اپنی ڈیمانڈز کو منوا سکتا ہے، اسپیشلی اگر وہ ایک ڈائریکٹ، کہ وانگ نی کا سٹیٹمنٹ تو آ گیا تھا کچھ دن پہلے کہ یار ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر وہ ایئر ڈیفنس فار ایگزامپل ایران کو دیتے ہیں تو پھر اسرائیلی آپریشنز اتنا آسانی سے ہونا ممکن نہیں ہوگا، یا امریکن مداخلت اتنی آسانی سے ممکن نہیں ہوگی. تو اب ہم دیکھیں گے اگلے مرحلے میں ایران کے ساتھ بہت لوگ جڑ جائیں گے. اچھا، ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوئی کہ خواجہ آصف، پاکستان کے جو وزیر دفاع ہیں، ان کو بہت بڑھایا چڑھایا جا رہا ہے ایرانین ٹویٹر کے اوپر کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم لگے ہوئے ہیں. مگر اتفاقاً، اور یہ بات میں پہلے بھی کر چکا ہوں، خواجہ آصف تو یہ بات کہہ رہے ہیں، لیکن دوسری جانب امریکہ کے اندر اس وقت پاکستان کے فیلڈ مارشل، جو پاکستان کے ڈی فیکٹو رولر ہیں، جنرل عاصم منیر، فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر شاہ، وہ امریکہ میں کیا کر رہے ہیں اس وقت، اور ان کو لے کر وائٹ ہاؤس کیوں اتنا ابھی تک خاموش ہے، یا اس نے کلیریفیکیشن بھی ایشو کی؟ تو مقصد کیا ہے، کیا اچیومنٹ ہونی چاہیے، کیا اچیو کرنا یہ چاہ رہے ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اس وقت، ایسے وقت پہ جب ٹرمپ پری آکیوپائڈ ہے، جب غازہ کے اندر آگ لگی ہوئی ہے، اسرائیل اور ایران کے درمیان یہ جنگ چھڑی ہوئی ہے، اور ہمارے خطے کے اندر جنگ ہے بیسکلی، کہ جو بھی فال آؤٹ ہوگا ایران سے اس کا امپیکٹ پاکستان پہ تو ڈیفینیٹلی آئے گا، چاہے وہ بلوچستان کی مد میں آئے، چاہے وہ سستان بلوچستان کی مد میں آئے. اچھا، ساتھ ساتھ یہ تو ایک پہلو ہے، رضا پہلوی، جو شاہ پہلوی، رضا شاہ پہلوی کے بیٹے ہیں، ان کو بھی پروموٹ کیا جا رہا ہے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ ہی از اے CIA پروجیکٹ. رضا پہلوی جونیئر از an outright CIA project and they are trying to promote him, trying to install him. تو تھوڑا محتاط رہیے گا. اس کے ساتھ ساتھ اور فرنج ایرانین گروپس موجود ہیں جو کہتے تو بہت ہیں مگر کرتے کیا ہیں. تو یہ سچویشن ہے، آپ کے ساتھ اپڈیٹس لے کے حاضر ہوتا رہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں تھوڑی بریک کے بعد. اللہ حافظ.